अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम लाए हैं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। लाहौर से बहावल नगर मोटरवे की इब्तदाई मंजूरी दे दी गई है। ये 295 किलोमीटर की मोटरवे किस रूट के जरिए जाएगी और इस पर एतराज़ात क्या उठ रहे हैं, वो आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खबर, खैबर पख्तूनख्वा ने भी ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए अलहदा अदालतें बनाने की मंजूरी दे दी है। इससे पहले पंजाब के 37 अजला के अंदर ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए अलहदा अदालतें बना दी गई हैं, जहां पर उनकी ज़मीनों पर कब्जा होने की सूरत में वो ऑनलाइन एप्लीकेशन दे सकते हैं, ऑनलाइन पटिशन दायर कर सकते हैं, ऑनलाइन पेशी भी ले सकते हैं। ये अहम खबर आप प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। पंजाब की एक अहम मोटरवे लाहौर बहावल नगर मोटरवे की मंजूरी दे दी गई है। ये 295 किलोमीटर तवील मोटरवे होगी और इस पर 465 अरब रुपए लागत आएगी। CDWP वफाकी एक प्लेटफॉर्म है, उसने इसकी मंजूरी दी है। इसे एक्निक को रेफर कर दिया गया है। तो अब से 2 साल पहले जब इसने बनना था, उस वक्त इसकी लागत 201 अरब रुपए थी, जो इस वक्त बढ़कर 465 अरब रुपए एक्सपेक्ट की जा रही है। 131% का इजाफा हुआ है, यानी 1 किलोमीटर इसका 1 अरब 57 करोड़ रुपए में बनेगा। अब इस मोटरवे पर एतराज यह आ रहा है कि इसका बेसिकली उसूल यह था कि 50% पैसे सूबा देगा और 50% वफाक देगा, यानी 465 में से 232 अरब 50 करोड़ रुपए सूबा पंजाब देगा और 232 अरब 50 करोड़ रुपए वफाकी हुकूमत डालेगी। लेकिन इस वक्त तक ना तो इसका डिज़ाइन फाइनल हुआ है और ना ही पंजाब ने इसके अंदर हिस्सा डालने के लिए कोई कमिटमेंट दी है। तो वफाक ने इसे इब्तदाई तौर पर मंजूर कर दिया है और इसका रूट भी अभी तक फाइनल नहीं हुआ। सिर्फ ये कहा जा रहा है कि फेज़ 1 के अंदर 220 किलोमीटर का इसका फेज़ 1 बनेगा, जो कि लाहौर रिंग रोड से लेकर कसोवाल, जो कि चीचा वतनी का एक छोटा सा शहर है, वहां तक जाएगा और फिर वहां से मंचनाबाद बहावल नगर तक जाएगा। 75 किलोमीटर का पैच इसका फेज़ 2 के अंदर बनेगा। तो इस मोटरवे पे इस वक्त के प्लानिंग मिनिस्टर ने एतराज़ किया, एहसन इकबाल उनकी मिनिस्ट्री ने एतराज़ किया कि इसके ऊपर किसी किस्म की कमिटमेंट पंजाब की हुकूमत से नहीं आई। लेकिन पंजाब में भतीजी की हुकूमत है, वफाक में चचा की हुकूमत है, तो उन्हें किस अप्रूवल की ज़रूरत है। और वजारत मवासलात जो अब्दुल हलीम खान के अंडर काम कर रही है, उन्होंने कहा जी आप इसको अप्रूव तो करें ना, इसकी बाद की फॉर्मेलिटीज़ हम देखते चले जाएंगे। अब इस मंसूबे की वजह से रेलवे ML1 मंसूबा हमारा डिले का शिकार हो सकता है, क्योंकि अगर इसके लिए 232 अरब 50 करोड़ रुपए वफाक ने दे दिए तो ML1 मंसूबे के लिए पैसे कहाँ से आएंगे? सारे पैसे तो कोई भी कर्जा नहीं देता, आपसे 15-20% शेयर हर मुल्क डलवाता है हर मंसूबे के लिए। फिर सिर्फ वो नहीं, हैदराबाद सक्खर मोटरवे इंतहाई अहम मोटरवे, सबसे ज़रूरी मोटरवे पाकिस्तान में जो बननी चाहिए, वो भी डिले का शिकार हो जाएगी, क्योंकि उसने भी वफाक और सूबे की मदद से बनना है। ये नेशनल फिस्कल पैक्ट जो है उसके खिलाफ है कि आप सारा बोझ सूबे का वफाक पे डाल दें। जब हमारे सूबे हर साल के बाद बजट में एक अहम हिस्सा, बड़ा चंक वफाक से ले लेते हैं, तो फिर उनका काम बनता है अपनी जेब से खर्चे करेंगे। इस तरह सूबा खैबर पख्तूनख्वा अपनी 3 मोटरवेज अपने वसाइल से बनाने का ऐलान कर चुका है। हम कल की वीडियो इसी टॉपिक पे बना चुके हैं कि वो या तो अपनी जेब से तमाम तीनों मोटरवेज बनाएंगे जो कि 472 किलोमीटर होंगी, और फिर या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे जाएंगे कि थोड़े से पैसे वो खुद लगाएंगे, बाकी प्राइवेट पार्टी लगाएगी और उस मोटरवे को बनाकर 25 सालों तक चलाएगी, उससे टोल टैक्स इकट्ठा करेगी, अपना खर्चा अपना मुनाफा निकालेगी। तो ये काम अगर पंजाब कर सकता है तो वेरी गुड, पंजाब को करना चाहिए। और वैसे भी हासलपुर जो है वो मेरा अक्सर चक्कर लगता है, मेरा ननियाल है वहाँ पर, तो मैं बायस का शिकार नहीं हूँ। मैं चाहता ये हूँ कि पूरे पाकिस्तान के साथ अदल का तकाजा किया जाए, सिर्फ पंजाब को नवाजा जाए। अगर पंजाब के लिए इतना बजट है तो हमारे सिंधी भाइयों का ज़्यादा हक है, क्योंकि वो मेन मोटरवे के ऊपर वाहिद रह जाने वाला लिंक है जो कराची को पेशावर के साथ जोड़ेगा। फिर इस मोटरवे को शुरू करते हैं हम तो, और कराकोरम हाईवे की अपग्रेडेशन का मंसूबा जो है, जिससे हमने चीन के साथ मुंसलिक होना है, उसके लिए बजट हमारे पास कम हो जाएगा।
اس کے پیسے کہاں سے لے کر آئیں گے؟ پھر اس وقت ہم کھاریاں راولپنڈی موٹر وے شروع کرنے جا رہے ہیں، اس کے لیے بیڈ کہاں سے آئے گا؟ اگر ہم وہ روٹ کمپلیٹ کر لیتے ہیں جس میں لاہور، سیالکوٹ، کھاریاں، راولپنڈی جو ہے، تو اس کے ذریعے ہم 100 کلومیٹر کا ٹریول جو ہے وہ کم کر سکیں گے لاہور اسلام آباد موٹر وے کی نسبت، جو اس وقت M2 چل رہی ہے۔ اور طور بھاشا ڈیم کے لیے اور محمد ڈیم کے لیے فائنانس ارینج کرنا اس وقت ہمارے لیے مشکل بنا ہوا ہے۔ تو ان اہم منصوبوں کے بجٹ ہم کہاں سے ارینج کریں گے؟ ہمارے پاس لامتناہی پیسے نہیں ہیں۔ پنجاب یہ پروجیکٹ بالکل شروع کرے، لیکن اپنی جیب سے شروع کرے یا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت شروع کرے، تبھی یہ ان تمام لوگوں کے لیے اور ہم پنجابیوں کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ خیبر پختونخوا نے بھی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے علیحدہ عدالتیں بنانے کا اعلان کیا ہے، باقاعدہ منظوری دے دی گئی ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق اور ان کے پراپرٹی کی جو تنازعات ہیں وہ 90 دنوں کے اندر طے کر دیے جائیں گے۔ یہ عدالتیں فیصلے کرنے کی پابند ہوں گی۔ اس سے پہلے پنجاب نے اس چیز کا آغاز کیا تھا، اور اس وقت پنجاب کے 37 اضلاع کے اندر باقاعدہ طور پر ججز بھی تعینات کر دیے گئے ہیں، جو کہ ان اوورسیز جو عدالتیں ان کے اندر ہیں۔ یہ ججز جو ہیں 6 مہینے تک کے اندر تمام پراپرٹی کے کیس، قبضے کے کیس جو ہے وہ طے کریں گے، اور جو پیرا فورس ہے اس کے ذریعے اوورسیز پاکستانیوں کو قبضہ دلایا بھی جائے گا۔ اوورسیز پاکستانی آن لائن بھی پٹیشن دائر کر سکتے ہیں عدالتوں کے اندر، آن لائن پیش بھی ہو سکتے ہیں جس ملک کے اندر وہ رہتے ہیں، وہاں سے اتنی بڑی ان کو سہولت دے دی گئی ہے۔ اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے؟ پنجاب اوورسیز کمپلینٹ پورٹل جو ہے اس پہ جانا ہے، اور اس کا ایڈریس نوٹ کر لیں opc.punjab.gov.pk۔ یہاں جا کے آپ کمپلین کر سکتے ہیں، یا ان کا UN نمبر ہے 042111672672، اس پہ کال کر سکتے ہیں۔ ایک اور نمبر ہے 042992022299، اس پر کال کریں۔ ایڈریس ان کا ہے 1 کلب روڈ GOR1 لاہور۔ یہاں پر آپ چٹھی ڈال سکتے ہیں، خود جا کر آپ یہاں پر مل سکتے ہیں، اپنی کمپلین بتا سکتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ان کی کمپلین بہت تیزی سے حل بھی ہوگی۔ پنجاب اوورسیز کمیشن کا دعویٰ یہ ہے کہ اب تک وہ 26,000 کے قریب جو درخواستیں ہیں، جو شکایتیں ہیں، انہیں ٹیکل کر چکے ہیں، سارٹ آؤٹ کر چکے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں یہ کام اچھے طریقے سے امپلیمنٹ ہوگا، سندھ میں بھی ہوگا، بلوچستان میں بھی ہوگا، آزاد کشمیر اور جنوبی بلتستان میں بھی ہوگا۔ کیوں؟ اس وقت پاکستان اگر ڈیفالٹ نہیں کر رہا تو صرف ایک انسانی وجہ ہے، اور وہ اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے بھجوائے گئے 38 ارب ڈالرز ہیں۔ اس سال وہ رقم بڑھ کر 41 ارب ڈالرز ہونے جا رہی ہے۔ اب سوچئے وہ لوگ ہمارے یہاں کتنا بڑا پارٹ پلے کر رہے ہیں۔ اس سال اوورسیز پاکستانیوں کے بھیجی گئی رقوم ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ سے بڑھ جائیں گی۔ پچھلے سال ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ جو تھیں گڈز اور سروسز کی ملا کر 40 ارب ڈالرز تھیں، یعنی 25 کروڑ کے ملک نے تمام چیزوں کو ایکسپورٹ کر کے جو پیسے کمائے، جس میں IT بھی ہے، جس میں سافٹ ویئر بھی ہے، ایپس بھی ہیں، کپڑے بھی ہیں، گارمنٹس، جوتے، لیدر، رائس، ہر چیز ہے، وہ 40 ارب ڈالرز تھے، اور اوورسیز پاکستانیوں نے 38 ارب 30 کروڑ ڈالرز بھجوا دیے تھے۔ ہم انہیں پروٹیکشن دیں گے، عزت دیں گے، حقوق دیں گے۔ یقین کیجئے یہ اوورسیز پاکستانی یہاں اگر انویسٹمنٹ کرنے آ گئے، ابھی تو صرف خرچہ بھیجتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو، جس دن انویسٹمنٹ کرنے آ گئے، یقین کیجئے ہماری قسمت بدل سکتی ہے۔ ناظرین، آج کے ایپیسوڈ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔